अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। इस वक्त बहुत बड़े पैमाने पर एक ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन की दो सतहें। एक ऑपरेशन तो वो है जो अफगान पनागज़ीनों को अपने इलाके से निकाल कर उनके मुल्क वापस भेजने का है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर जो अफगान पनागज़ीन मौजूद हैं जिन्होंने अपने जाली शनाख्ती कार्ड बना लिए हैं, उन जाली शनाख्ती कार्डों के अगेंस्ट उन्होंने यहाँ पर कारोबार बना लिए हैं, प्रॉपर्टीज खरीद लिए, उनके खिलाफ भी बहुत बड़ी स्क्रूटनी का अमल जारी है। नादरा के अंदर भी स्क्रूटनी हो रही है और पता चलाने की कोशिश की जा रही है कि कहां कहां किस किस इलाके में अफगान पनागज़ीन गैर कानूनी तौर पर, गैर कानूनी दस्तावेजात पर अपने कारोबार और अपनी प्रॉपर्टीज बना रहे हैं और पाकिस्तान के शहरी की तरह बिहेव कर रहे हैं। जैसे गुज़िश्ता रोज हमने एक स्टोरी की जिसमें बताया कि अटक के अंदर इस वक्त अफगान पनागज़ीनों ने बहुत बड़ी तादाद में अपनी प्रेजेंस बना ली है और पिछले 10-12 साल के अंदर जो उसकी डेमोग्राफी है वो अटक की चेंज हो रही है। तकरीबन 7 से 8% लोग जो है वहां पश्तून जो है अफगान जो है वहां आ गए, जिससे वहां पर उन्होंने बाकायदा वहां के शनाख्ती कार्ड बनवा लिए और उनके पास वहां के शहरियत के डॉक्यूमेंट्स हैं। तो अब उस इलाके के अंदर अफगान पनागज़ीनों की तादाद बढ़ती जा रही है। इसके अलावा जो गैर कानूनी अफगान पनागज़ीन है उनका तो कोई हिसाब नहीं है। और वो अब डेमोग्राफी जब वो वहां पर जो रहने वाले लोग हैं वो कहते हैं कि हमारे स्कूलों के अंदर अब आधे बच्चे जो हैं वो पश्तो बोलते हैं। इसके अलावा बाजारों में पश्तो बोलने वाले लोगों की बड़ी तादाद मौजूद है। हालांकि 1998 से पहले सूरत हाल यह थी कि जो मर्दमशुमारी हुई थी उसमें 85% लोग पोठोहारी या हिंद को बोलने वाले थे और बाकी 8 से 9% जो लोग थे वो पश्तो बोलने वाले थे और बाकी उर्दू और दूसरी जबानें बोलने वाले थे। वहां पर किसी पश्तो बोलने वालों का होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अफगान पनागज़ीनों ने पश्तो बोलने वालों का के उसको इस्तेमाल करते हुए अपने आप को केपीके का शहरी जाहिर करते हुए उस इलाके के अंदर आए और प्रॉपर्टीज बनाई। वहां के अंदर उन्होंने बहुत ज्यादा अपनी प्रेजेंस बना ली है। तो ये ऐसे मसाइल केपीके के अंदर तो बहुत शदीद पैमाने पर, बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत शिद्दत के साथ मौजूद है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में अफगान पनागज़ीनों ने खैमा बस्तियों से निकल कर सेटल्ड एरियाज में जाली शनाख्ती कार्ड बनाकर अपने आप को रजिस्टर करा लिया और वो पाकिस्तानी शहरी जाहिर करते। अब उनके खिलाफ भी बहुत बड़े पैमाने पर स्क्रूटनी हो रही है और उनके खिलाफ भी ऑपरेशन हो रहा है और जो लोग पकड़े जा रहे हैं उनको वापस अफगानिस्तान भेजे जा रहे हैं। अब बात करते हैं आलमी मालियाती इदारों की। जो अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे हैं, जो आलमी इदारे हैं जिनकी जिम्मेदारी है कि अफगान रेफ्यूजीज की मदद करना, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे और वो कोई ना कोई बहाना तलाश करके उसके पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। अब नया बहाना जो वो तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब अफगानिस्तान में तो जल्जला आ गया तो आप पाकिस्तान ये प्रोसेस रोक दे। अब होना तो ये चाहिए था कि वो फौरी तौर पर इमदाद करते वहां पर कन्नड़ में और जहां पर जल्जला आया, जहां पर 1400 से ज्यादा अफराद जाँ बाक हो गए, उनकी इमदाद तो वो जारी रखते, उनको फौरी तौर पर इमदाद फराहम करते। लेकिन जो रेफ्यूजीज पाकिस्तान के अंदर से जा रहे हैं उनकी भी इमदाद का उसी पैमाने पर इंतजाम करते। पहले सूरत हाल यह थी कि पिछले 2-3 साल के अंदर जब यहां से रेफ्यूजीज पाकिस्तान से वापस जा रहे थे तो यूएनएचसीआर हर रेफ्यूजी को पर पर्सन 1 लाख रुपए, यानी आज के हिसाब से $365, जो तकरीबन आज के हिसाब से 1 लाख रुपए के आसपास बनते हैं। यानी अगर 6 लोगों की फैमिली पाकिस्तान से हिजरत करके अफगानिस्तान वापस जाएगी, यानी अपने मुल्क वापस जाएगी, ऐसे अफगान पनागज़ीन, तो उनको 6 लाख रुपए दिए जाएंगे। लेकिन अब उसको कम करके उन्होंने इस अमाउंट को बहुत कम कर दिया और वो 2500 रुपए पर पर्सन कर दिया। यानी अगर आज 6 लोगों की फैमिली अपने मुल्क वापस जाएगी अफगान पनागज़ीन तो यूएनएचसीआर की जानिब से उसको सिर्फ 15,000 रुपए दिए जाएंगे, जो कि बहुत शर्मिंदगी की बात है। इतने बड़े बड़े जो दुनिया भर के इदारे हैं जिनके कहने पर पाकिस्तान ने पनागज़ीनों को अपने मुल्क में पनाह दी, उनको कई साल नहीं कई दहाइयों तक अपने मुल्क में रखा, उनकी मेहमान नवाजी की और अपनी मईशत पर बोझ बर्दाश्त किया, क्योंकि मालियाती इदारे जो आलमी इदारे थे वो तो उनको सपोर्ट नहीं कर रहे थे। अक़वाम मुत्तहिदा उस तरह सपोर्ट नहीं करी थी, यूएनएचसीआर उस तरह सपोर्ट नहीं करी थी और सारा का सारा बोझ पाकिस्तान की मईशत पर था। और अब जबकि अफगान पनागज़ीनों को अपने मुल्क वापस जाना है, तालिबान भी इसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो गई है, उसने प्लान भी कर लिया है, उन्होंने अपने मुल्क में नए शहर बसाने शुरू कर दिए। यानी अगले 5 साल के अंदर अफगानिस्तान के अंदर 21 नए शहर बसाए जाएंगे। उसके लिए जमीन भी एलोकेट हो गई है, वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम भी शुरू हो गया है। तो ये लोग तकरीबन 20 से 25 लाख लोगों को उन 21 नए शहरों में, नए टाउन्स में बसाया जाएगा। तो ऐसे में जबकि इंतहाई शदीद जरूरत है कि आलमी
جو ادارے ہیں, جو اقوام متحدہ ہے, وہ پاکستان کے اور افغانستان کی اس جو بہت پرانا ایشو ہے اس کو ریزالو کرنے کے لیے, پرماننٹ ریزالو کرنے کے لیے اپنا ان پٹ دے, اپنی کنٹریبیوشن کرے, تو وہ پھر پاکستان کو بہانوں سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ ابھی رک جائیں, ابھی رک جائیں. تو یہ صورتحال جو ہے مزید پیچیدگی کی طرف بڑھ رہی ہے. دوسری جانب جرمنی سے کچھ اچھی خبریں آ رہی ہیں کہ جرمنی نے وعدہ کر لیا ہے کہ جو 2100 افراد پاکستان کے اندر موجود ہیں ان کو وہ اس سال کے اختتام تک اپنے ملک لے جائیں گے. انہوں نے پاکستان سے بھی اس حوالے سے رابطہ ہوا ہے. 200 افراد جو ہیں وہ واپس افغانستان جا چکے ہیں. انہوں نے تقریباً 2300 افراد سے وعدہ کیا تھا کہ ان کو جرمنی اپنے ساتھ ملک لے جائے گا. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے نیٹو میں کی افواج جب افغانستان کے اندر موجود تھی تو ان کی مدد کی تھی. تو آج جرمنی نے 2100 مزید افراد کو اس سال کے اختتام تک اپنے ملک واپس لے جانے کا وعدہ کر لیا اور اس پروسیس کا آغاز کر دیا. انہوں نے کہا جی ہم اس کی ڈاکومنٹیشن پوری کر دیں گے. دوسری جانب جو نیٹو کا انتہائی اہم ملک برطانیہ ہے وہ اپنے وعدوں سے, اپنے ذمہ داریوں سے پیچھے ہٹتا چلا جا رہا ہے. حالانکہ دنیا میں اگر آپ کسی بھی فساد کی بنیاد تلاش کریں گے تو آپ کو برطانیہ کی میں سے اس کا کھرا ملے گا, کیونکہ برطانیہ اس علاقے میں حکومت بھی کرتا رہا. تو جاتے وہ فسادات کی ایک بہت بڑی, جہاں بھی ہوتا ہے تو وہ ایسا کوئی نہ کوئی فساد چھوڑ کے جاتا ہے جو صدیوں تک جاری رہتا ہے. تو برطانیہ نیٹو کے افواج کے ساتھ یہاں پر آیا اور جاتے ہوئے اس نے یہاں کے افغان پناہ گزینوں سے جو افغانستان کے شہری تھے ان سے وعدہ کیا کہ آپ ہماری مدد کریں, ہم آپ کو اپنے ساتھ اپنے ملک لے کر جائیں گے. لیکن جب ان کی مدد کرنے کا وقت آیا تو انہوں نے مدد تو ان کی کیا کرنی تھی, ان کی جو لسٹ بنائی تھی کہ جن لوگوں کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کرنا تھا وہ لسٹ لیک کر دی اور وہ بیچارے طالبان کے جبر کا آج تمام کے تمام لوگ شکار ہو رہے ہیں. تو آج برطانیہ نے پچھلے دنوں ایک اور بھی بہت بڑا قدم اٹھایا. انہوں نے کہا جی کہ جو افغان پناہ گزین افغانستان سے برطانیہ آلریڈی جا چکے ہیں اور ان کی فیملیوں نے اب ان سے ملنا تھا جا کر, تو اگلے چند سال تک اب ان کی فیملیاں جو ہیں اب ان کے پاس نہیں آ سکیں, کیونکہ انہوں نے اب نیا قانون بنا دیا. اس قانون کے تحت جن لوگوں کی آمدنی سالانہ 29,000 پاؤنڈ سے کم ہے وہ اپنی فیملیز کو برطانیہ نہیں بلا سکتے. تو افغان پناہ گزین جو ویسے امداد کی وجہ سے وہاں پر گئے, ان کے تو آمدنی کے ذرائع بھی نہیں, ان کو تو ابھی سیٹل ہونے ہیں, ان کو تو شاید وظیفے کی ضرورت ہے وہاں پر کہ ان کو امداد دی جائے اور وہاں پر اپنا گزارا کر سکے. اور ان کی فیملیاں جو کہ غیر محفوظ ہیں افغانستان کے اندر یا پاکستان, وہ آ چکی ہیں افغانستان سے نکل کر اور یہاں سے ان کو واپس افغانستان بھیجا جا رہا ہے. تو ان کو برطانیہ فوری طور پر بلایا جا سکے تاکہ ان کی زندگیوں میں کوئی سکون آ سکے. تو اب برطانیہ نے نیا قانون بنا دیا اور انہوں نے کہا جی کہ ہم تو ان کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, اور وہ لوگ جو افغانستان سے آلریڈی آ چکے ہیں اور اپنی فیملی کو بلانا چاہتے ہیں اور جن کی عمر 18 سال سے بھی کم ہے تو وہ اب نہیں آ سکتی فیملی ان کو ملنے. اب افغان پناہ گزینوں کے پاس جو برطانیہ میں موجود ہے یا تو وہ اپنی فیملیز کو ان کے حال پر پاکستان میں اور افغانستان میں چھوڑ دیں یا پھر واپس اپنی فیملیز کے پاس آ جائے. تو یہ ایک گناہ بے لذت ہے, ایک ادھورا ثواب ہے جو برطانیہ نے کیا اور ان کی مدد بھی کی, لیکن اس طرح سے مدد کی کہ برطانیہ جو افغان پناہ گزین ہے اس سے فائدہ نہ اٹھا سکیں. اور وہ لوگ جنہوں نے نیٹو کی مدد کی ان کے لیے بڑا سبق ہے آئندہ کے لیے کہ بھائی آئندہ نیٹو, امریکہ, برطانیہ, جرمنی اور باقی جو ممالک جو نیٹو کے ساتھ یہاں پر آئے تھے ان کے وعدوں پر سوچ سمجھ کے یقین رکھنا ہے, کیونکہ جب وہ وعدہ کرتے ہیں تو اس کے بعد مکرنے میں وہ زیادہ دیر نہیں لگاتے.